अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम सलाम। वबरकातुहू। जी मेरी आवाज़ बिल्कुल वाज़ेह है? जी जी अल्हम्दुलिल्लाह। उस्ताद। सूरतुल बकरा आयत नंबर 74। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अफततमऊन अन युमिनू लकुम, क्या तुम उम्मीद रखते हो, तमा रखते हो, अन युमिनू इस बात की कि युमिनू लकुम कि ये तुम्हारे लिए ईमान लेकर आएंगे, तुम्हारी बात को मानकर ईमान लेकर आएंगे। वक़द काना हालांकि था, फरीकुम एक ग्रोह मिनहुम इनमें से, यस्माऊन कलाम अल्लाह वो अल्लाह ताला के कलाम की को सुना करता था। तुम्मा युहर्रिफूनहु फिर उसमें तहरीफ किया करता था। मिन बादि मा अक़लूहु बाद समझने के उसको, मा मिन बादी इसके बाद के, मा अक़लूहु उन्होंने इसको समझा, यानी समझने के बाद उसके अंदर तहरीफ किया करता था। तहरीफ का माना ये होता है कि कलाम को के अल्फाज भी बदल देना और उसका माना और मफहूम भी बदल देना, या कलाम असल पे रखना अल्फाज, लेकिन उसका माना ऐसे बयान करना, मफहूम ऐसा बयान करना जो कलाम कहने वाले की मुराद ना हो, उसका माना ही तब्दील कर देना, मुराद ही तब्दील कर देना, इसको तहरीफ कहते हैं। अल्फाज बदल देना या अल्फाज बाकी रखना, उसकी मुराद बदल देना। मिन बादि मा अक़लूहु इसको समझने के बाद वो इसमें तहरीफ किया करते थे। वहुम यअलमून और वो जानते भी थे, जानते बूझते। जी जी मेरी आवाज आ रही है? जी सर आ रही। क्या तुम इस बात की तमा रखते हो कि ये ईमान लेकर आएंगे तुम्हारी वजह से? हालांकि इनमें से एक करोड़ अल्लाह ताला के कलाम को सुनकर फिर उसको समझने के बाद उसमें तारीफ किया करता था, जानते बूझते। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अहले ईमान को मुखातब है, और अहले ईमान बड़े ही सादा, बड़े ही जो है सादा फितरत लोग थे, कि तुम इनकी चलाकियां और इनकी मकारियां नहीं समझते। ये जो है ना, तुम इनसे उम्मीद रखते हो कि ये ईमान लेकर आएंगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की जो सीधी सीधी बातें थी, ठीक है, कि कोई एक गाय ज़बह कर दो, उनको इन्होंने टेढ़ा ले लिया, उसका मतलब जानबूझकर समझते बूझते इन्होंने बदल दिया और खुद को ना समझ जाहिर किया समझते बूझते। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की सीधी सीधी बातें इन्होंने तब्दील कर दी, उनको इन्होंने ना समझने की जो है ना ये इजहार किया। तो तुम्हारी सीधी बातें ये कैसे मान लें? और फिर ये अल्लाह ताला का कलाम सुनकर उसको तब्दील भी करते हैं, यानी
जो तौरात थी जो मूसा अलैहिस्सलाम पर उतरी, और जो तौरात के अहकाम थे या जो इससे पहले जो वही थी मूसा अलैहिस्सलाम पे उतरती थी, उसको ये तब्दील करते थे। मिसाल के तौर पर आप देखें, इनको हुक्म मिला कि तुम वक़ूलु हित्ता, तुम हित्ता कहो उस बस्ती के अंदर दाखिल होकर। तो इन्होंने हित्ता की जगह पर क्या कहना शुरू कर दिया, ऐ अल्लाह हमें तो गंदम के दाने चाहिए। अल्लाह के कलाम को बदला। रजम की जो सजा थी इन्होंने तब्दील किया उसे। और ये पीछे बात गुजर चुकी है कि इन्होंने जब देखा कि जब मालदार लोग जिना करते थे तो ये छोड़ देते थे, गरीब करते थे तो पकड़ लेते थे। फिर इन्होंने मिल के मशवरा किया कि क्यों ना हम ऐसी सजा जो है वो तय कर लें जो सबके लिए आसान हो। और इन्होंने मुंह को स्याह करना शुरू कर दिया, और अल्लाह का जो असल हुक्म था उसको इन्होंने क्या कर दिया, तब्दील कर दिया, चेंज कर दिया। तो और भी कई इस तरह के अहकामात थे। फरमाया कि ये समझने बूझने के बावजूद, जानने के बावजूद उन्हें क्या करते थे, तब्दील कर देते थे, तहरीफ कर देते थे। आज भी कई ऐसे लोग हैं जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के कलाम को तो तब्दील नहीं कर सकते, लेकिन मुराद को तब्दील कर देते हैं, मफहूम को तब्दील कर देते हैं। जी मैं माजरत खा हूँ, ये डिस्कनेक्ट हो गया। वइज़ा लक़ुल्लज़ीन आमनू, और जब ये मिलते हैं उन लोगों से जो ईमान लाए, कालू तो कहते हैं आमन्ना, हम ईमान लाए। वइज़ा खला बादुहुम इला बादिन, और जब इनमें से बाज बाज की तरफ जुदा होते हैं, बाज बाज की तरफ खलवत इख्तियार करते हैं, अलग होते हैं। कालू तो कहते हैं अतुहद्दिसूनहुम, क्या तुम उन्हें बातें बताते हो, बिमा वही फतह अल्लाहु अलैकुम, जो अल्लाह ने तुम्हें बताई, लियुहाज्जूकुम भी, ताकि वो इसके जरिए तुम पर दलील पकड़ सकें, इंद रब्बिकुम, तुम्हारे रब के यहाँ। अफला ताकिलून, क्या तुम समझते नहीं, क्या तुम अकल नहीं रखते। जब ये मुसलमानों से मिलते तो क्या कहते, हम ईमान लाए। और जब इनमें से बाज बाज की तरफ मीटिंग करते, अलग होते, खलवत में जाते, एक दूसरे की को तन्हाई में मिलते, आपस की मजालिस में, तो क्या कहते कि मुसलमानों को वो बातें क्यों बताते हो जो अल्लाह ने तुम्हें बताई हैं। तो क्या
जब ये मुसलमानों के साथ मिलते तो उन्हें बताते कि हम भी ईमान ले आए और हम भी जो है इस बात का इकरार करते हैं कि मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हैं ये अल्लाह के रसूल हैं और इनकी मुतल्लिक हमारी किताबों में निशानियां आई हैं, अलामात आई हैं। ठीक है, तो मुसलमानों को ये बातें बताकर जब आपस में मिलते तो कहते कि मुसलमानों को ये बातें क्यों बताते हो, इससे तो फिर वो खुश होंगे और अल्लाह ताला के यहाँ उनको मौका मिलेगा दलील का कि या अल्लाह इनको भी तो पता था, जानते थे, ये भी जानते बूझते थे, क्योंकि ये हमें आके बताया करते थे कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं, इनकी किताबों में लिखा हुआ है, तो इसलिए मुसलमानों को ना बताया करो, ठीक है, उस नबी की सिफात। तो ये जब कोई बता देता तो फिर उसके ऊपर ये नाराज होते और उसे डांटते थे। अवला यालमूना, अल्लाह फरमाते हैं क्या ये जानते नहीं, अन्नल्लाह यालमु, बेशक अल्लाह ताला जानते हैं, मा युसिरूना, उन तमाम चीज़ों को, उन तमाम राजों को जिन्हें ये, उन तमाम बातों को जिन्हें ये छुपाते हैं, वमा युअलिनून, और उन्हें भी जिन्हें ये जाहिर करते हैं। ये समझते हैं कि हम मुसलमानों को, जो सादा लोग मुसलमान हैं, उनको जो है हम जो है पागल बना रहे हैं अपने जाम में, और आपस में तन्हाई में जाकर कहते थे कि उन्हें ये बातें ना बताया करो, हालांकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनकी हर बात को सुन रहे हैं और अल्लाह के फरिश्ते नोट कर रहे हैं और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसको जाहिर कर रहे हैं। अवला यालमूना, क्या वो जानते नहीं, अन्नल्लाह, बेशक अल्लाह ताला, यालमु, जानते हैं, माँ, उन तमाम बातों को जो वो चुप कर करते हैं और जो वो जाहिर करते हैं। सिर कहते हैं राज को, ऐलान का माना होता है ना जाहिर, अअलना युअलिनु, ऐलान। वमिनहुम, और इनमें से बाज उम्मियूना, अनपढ़ है, ला यअलमून अलकिताब, जो किताब को बिल्कुल भी नहीं जानते, किताब को वो नहीं समझते तौरात को, इल्ला अमानिया, मगर अपनी आरजुएं, तमन्नाएं, व इन हम, और नहीं है वो मगर यज़ुन्नून, किताब को आरजू और तमन्नाएं ही गुमान कर। पीछे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इनके पढ़े लिखे लोगों का हाल बयान किया है कि वो किस कदर मक्कार, चलाक और अल्लाह के अहकाम को बदलने वाले, ठीक है, अंबिया को कत्ल करने वाले, अल्लाह की आयत को छुपाने वाले, ठीक है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की आयत का मजाक उड़ाने वाले। आगे इनके अनपढ़ों का बयान है कि अनपढ़ कैसे थे। अनपढ़ जाहिर है जो अवाम होती है उस पर फिर वैसी जहालत का असर होता है। एक जुमला मशहूर है अरबी का, अल अवामु कल अनामी, अवाम तो चौपाओं की तरह होती है, उसको तो पता ही नहीं होता। तो जो इनके अनपढ़ लोग थे वो क्या करते थे, उन्होंने ये समझा हुआ था कि ये जो किताब है इसमें बस हमारे लिए जो है वो ख्वाहिशात हैं, हमारी लिए क्या है कि बस हम जन्नत के अंदर ही रहेंगे, कभी जहन्नम में नहीं दाखिल होंगे, और अगर होंगे तो सिर्फ चंद दिनों के लिए। आगे ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जिक्र कर रहे हैं, वक़ालू लन यदखुलल जन्नत इल्ला मन काना हूदन औ नसारा, जन्नत में वो ही दाखिल होगा जो यहूदी होगा और ईसाई होगा। एक जगह पर है नहनु अब्नाउल्लाहि व अहिब्बाउ, सूरतुल माइदा में, हम तो अल्लाह के बेटे हैं, हम तो अल्लाह के महबूब है, भला हम भी जहन्नम में जाएंगे, भला हम भी आग में जा सकते हैं। ठीक है, तो ये इनकी इनकी तमन्ना थी, यानी इनके बड़ों ने ये बताया हुआ था कि जन्नत पक्की है तुम्हारी, सही है। और माजरत के साथ आज मुसलमानों की भी इससे बदतर हालत है कि लोगों ने जन्नत अपने नाम की हुई है, ना अकीदा सही है, ना अमल सुन्नत के मुताबिक है, ना रब का डर है, ठीक है, ना अल्लाह के हुकूक का ख्याल है, ना बंदों के हुकूक का ख्याल है, ना पाकी का पता है, ना सफाई का पता है, ना ईमान का पता है, ना अकीदे का पता है, ना मामलात का पता है, ना ही रोज़ा नमाज, ठीक है, की कोई फिक्र है। लेकिन क्या है जी, हमें सर्टिफिकेट मिला हुआ है जन्नत का, हम फलां सिलसिले से जी बैत हैं तो फलां सिलसिले से बैत हो जाएं, ठीक है, तो नजात पक्की हो जाती है। ठीक है, अच्छा, बाज लोग ये समझते हैं, आपने गाड़ियों पे शायद देखा होगा ये जुमला लिखा हुआ कि जन्नत हुसैन दी, रब जाने और हुसैन जाने।
जन्नत हुसैन दी, रब जाने और हुसैन जाने। यानी कि हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम की जन्नत है, वो जाने और रब जाने। हमने बस हुसैन से मोहब्बत करनी है, ठीक है ना। हमें कोई नमाज की ज़रूरत है, ना अकीदे की ज़रूरत है, ना हुकूकुल्लाह की ज़रूरत है, ना रोज़े की ज़रूरत है, ना हलाल और हराम की तमीज़ है। हमें रब जाने और वो जाने। ये सारे दीन को जो है बिगाड़ के रखने वाली बात है। कितने लोग हैं जो सिलसिलों से वाबस्ता हैं, फलां सिलसिले से हो, ठीक है, फलां सिलसिले से वाबस्तगी इसलिए है ताकि मेरे बुजुर्ग जो हैं कल मेरी सिफारिश करेंगे। देखिए ये सारी गुमराही है। और मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया था, क्या फरमाया था, ए फातिमा ला उगनी अन्कुम मिन अल्लाहि शैया, मैं अल्लाह के सामने आपके काम नहीं आ सकता। ए सफिया आप भी अमल कर लीजिए। ए मेरी पुप्पी जान, ये न समझना कि मेरा भतीजा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो तो नबी है, वो मुझे बचा लेगा। याद रखो आप भी अमल करो। तो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे आला, सबसे अफजल, सबसे अजमत वाले और अल्लाह को सबसे ज्यादा पसंद, जब वो ये कह रहे हैं कि मैं काम नहीं आ सकता, आप अमल कीजिए, अमल कीजिए, तो फिर उसके बाद कौन सी ऐसी हस्ती हो सकती है जिसकी बात अल्लाह के यहाँ चल सकती है। बल्कि वहां तो ये आलम होगा, ठीक है, कि ला यशफाऊन इल्ला लिमन इर्तदा, वहां तो कोई बात नहीं कर सकेगा। ला यतकल्लमून इल्ला मन अदिन लहुर रहमान, वहां तो रहमान के सामने कोई बात ही नहीं कर सकेगा, हाँ जिसको रब इजाजत देंगे, रहमान इजाजत देंगे, ठीक है। तो इन्होंने यहीं पर जन्नतें जो है वो पक्की की हुई हैं। तो ये सारी गुमराही है, अमाल से सुस्ती, अमाल से दूरी। और यही यहूद का तरीका था, यही नसारा का तरीका था कि वो कहते थे जन्नत तो हमारी है, मुसलमान तो बेवकूफ हैं, ये जिहाद कर रहे हैं, ये कुफार से लड़ रहे हैं, ठीक है, इन्होंने जो है जन्नत तो हमारी, हम तो अल्लाह के महबूब हैं। और वही तो इस आयत के अंदर उनके अनपढ़ों की हालत को बयान किया गया। पीछे जो मक्कार लोग थे उनकी चालाकियां जिक्र थी। फवैलुल लिल्लज़ीना, अमानी जो है, अमानी ये उम्नियतुन की जमा है, उम्निया वाहिद है, उसकी जमा मानी है। फवैलुल लिल्लज़ीना, बस बहुत बड़ी हलाकत है उन लोगों के लिए, यक्तुबून अल किताबा, जो किताब को लिखते हैं, बिअयदीहिम अपने हाथों से, तुम्मा यक़ूलून हाज़ा मिन इंदिल्लाह, फिर कहते हैं ये अल्लाह की तरफ से है, लियश्तरू बिही समनन कलीला, ताकि उसके साथ वो हकीर सी कीमत जो है वो उसको ले सकें, या इसके साथ जो है वो थोड़ी सी कीमत जो है उसको हासिल कर सकें, इसको थोड़ी सी कीमत के एवज बेच सकें। फवैलुल लहुम, बस हलाकत है इनके लिए, मिम्मा कतबत ऐदीहिम, उस पर जो इनके हाथों ने लिखा, उस वजह से जो इनके हाथों ने लिखा। ववैलुल लहुम, और हलाकत है बहुत बड़ी इनके लिए, मिम्मा यकसिबून, उन करतूतों की वजह से जो ये किया करते हैं, जो किया करते थे। अल्लाह फरमाते हैं कि बस बहुत बड़ी हलाकत है उन लोगों के लिए जो किताब को अपने हाथ से लिखते हैं और फिर कहते हैं लोगों को कि ये तो अल्लाह का कलाम है, ताकि वो इसके जरिए से अपनी रोजी जो है वो चला सकें। अल्लाह फरमाते हैं जो उन्होंने लिखा है, इस लिखने की वजह से इनके लिए बड़ी हलाकत है, और जो ये कर रहे हैं उस पर भी हलाकत है, लिखने वाले पर भी हलाकत है और जो उसने लिखा है उस पर भी बर्बादी और वैल है। इस आयत करीमा में अल्लाह रब्बुल इज्जत ये उनकी ये खराबी बता रहे हैं कि वो अपने पास से अल्लाह की, अपने पास से ही आयात और अहकामात बना लेते थे। यानी जो लोगों को वो फतवा देते थे, उस फतवे की बुनियाद जो है वो ना तो अल्लाह के कलाम पर होती थी, ना रसूल के फरमान पर होती थी, बल्कि उस फतवे की जो बुनियाद है वो उनकी ख्वाहिशात पर होती थी, और फतवा मांगने वालों की चाहत पर होती थी कि उसको क्या चाहिए, वो किसके अंदर जो है वो सहूलत जो है उसको हासिल हो सकती है, ठीक है। अच्छा, उसको उसके मुताबिक फतवा देकर फिर उससे पैसे वसूल करते थे, दुनिया के मफादात हासिल करते थे। और यही वजह है कि इन्होंने अहकाम भी बदल दिए,
تو मैं बात कर रहा था कि वो फतवा मांगने वालों की चाहत के मुताबिक जो जिस तरह की उनको सहूलत होती उस तरह के फतवे उनको दे देते अपने पास से गढ़कर, और ये बावर करवाते कि ये अल्लाह का कलाम है। तो इस वजह से उनका दीन जो है वो अपनी असली हालत पे बाकी नहीं रहा। और अफसोस ये है कि आज भी कितने ही ऐसे लोग आपको नजर आएंगे कि वो फतवे अपने पास से देखकर वो हलाल को हराम कर रहे हैं, हराम को हलाल कर रहे हैं। मिसाल के तौर पर आप देखेंगे कितने ही ऐसे हमारे हाँ जो है वो खुशी गमियों पे मामलात हैं जिनके जवाब जी। तो कितने ही ऐसे लोग हैं जो आज भी हलाल को हराम और हराम को हलाल बना रहे हैं फतवों के साथ। मिसाल के तौर पर आप देख सकते हैं हमारी खुशियां हो, हमारी गमियां हो, उस पर तरह तरह के जो है वो तरह तरह की चीजें जो है गढ़ के दीन का हिस्सा बनाया हुआ है। मिसाल के तौर पर आप देख लें, ये जो है कुल है 40वां है, ठीक है, ये 10वां है, ये बरसी है, और ये जनाबे वाला 11वीं है। जी। तो कितने ही ऐसे लोग हैं उन्होंने दीन को जो है अपनी मर्जी से जो है वो हलाल और हराम किया हुआ है, ठीक है। तो ये जितने भी इस तरह के जो हमारे यहाँ ये जो राइज हैं चीजें, तो याद रखिए मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये हरगिज साबित नहीं है। किसी भी चीज को अगर आपने दीन समझना है तो उसका सबसे पहला जरिया जो है कुरान मजीद है, फिर दूसरा जरिया उसका रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सही हदीस है, और तीसरा जरिया कुरान और सुन्नत को आपने सहाबा इकराम के फाहम के मुताबिक समझना है, ताबीन इज़ाम और आइम्मा मुहद्दिसीन के फाहम के मुताबिक लेना है। और इसी तरह किसी भी शख्स किसी भी चीज को अगर आपने दीन तहकीक करनी है कि ये दीन है, तो उसके लिए इस्लाम के जो पहली 3 जो सदियां हैं जिनको रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हर एतबार से खैर करार दिया, फरमाया खैरुल कुरूनी करनी, सबसे बेहतरीन जमाना जो है वो मेरा जमाना है, फिर मेरे सहाबा का है, फिर उनका जो उनके बाद आएंगे। आवाज आ रही है? जी सर अब आ रही है। सबसे बेहतरीन जमाना मेरा है, फिर मेरे सहाबा का है, और उसके बाद फिर जो लोग आएंगे, यानी 300 साल 3 सदियां पहली इस्लाम की ये गोल्डन सदियां हैं। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया फिर ऐसे लोग आएंगे जो अपने आप को अमानतदार जाहिर करेंगे लेकिन वो अमानतदार नहीं होंगे, या खूनून खाइन होंगे, सही है, वो गवाहियां खुद देंगे हालांकि उनसे गवाही नहीं तलब की जाएगी। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हर एतबार से अपने ज़माने को, सहाबा के ज़माने को, ताबीन के ज़माने को खैर करार दिया है, इल्म के एतबार से, तकवा के एतबार से, वरा के एतबार से, फाहम के एतबार से। इसलिए आपने जिस चीज़ को भी दीन देखना है कि ये दीन है या नहीं है, तो उसका वजूद इन 3 ज़मानों में देख लीजिए। और वो कैसे पता चलेगा? वो रिवायत के ज़रिए से पता चलेगा, सनद के ज़रिए से पता चलेगा। कोई चीज़ हलाल है, हराम है, इस हवाले से आपको मालूमात चाहिए तो परखना है आपने, तो आप देख लें ये 3 सदियां हैं, और जितने भी जो गुमराहियां शुरू हुई हैं वो इन 3 सदियों के बाद शुरू हुई हैं। तो लोग जो है अपने फतवों की वजह से, फतवों की खातिर हलाल को हराम और हराम को हलाल करते हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लानत की है हलाला करने वाला, हलाला करवाने वाला उस पर, लेकिन आप देख लें हमारे माशरे के अंदर कितना जुल्म होता है। तलाक के बाद जो है रुजू होते हैं, रुजू का हक जो है वो इस्लाम ने रखा है, तो वो लोग जो हैं एक ऐसे रास्ते की तरफ जाते हैं जिस पर आपने लानत की है, लानत की है। तो ये इनके फतवों की हालत है। आज भी लोग जो है वो उन्होंने अपने फतवों
پر جو ہے دین کو رکھا ہوا ہے، صحیح ہے۔ تو یہ جو یہود تھے انہوں نے بھی یہی کیا ہوا تھا کہ لوگوں سے پیسے لے لے کر جو ہے ان کی مرضی کے مطابق جو ہے وہ فتوے جو ہے انہیں دیا کرتے تھے۔ اور معذرت کے ساتھ ہماری عوام کا بھی جو حال ہے وہ بڑا عجیب سا ہو گیا ہے۔ تو ہر شخص آ کے یہ پوچھتا ہے جی کوئی گنجائش نکل سکتی ہے، کوئی تھوڑی بہت ذرا غور کریں، کچھ دیکھیں جی حالات بڑے ہیں، کوئی سود حلال ہو سکتا ہے، کوئی ذرا مہربانی کریں، معیشت بڑی چل رہی ہے، ٹھیک ہے، کوئی نہ کوئی گنجائش ملنی چاہیے، یعنی یہ حالت ہے۔ اس بات کا کوئی ڈر نہیں کہ اسلام کیا ہے، اللہ کا حکم کیا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کیا تعلیمات ہیں، ان کو بس یہی فکر ہوتی ہے جی کہیں سے کوئی گنجائش مل رہی ہے، قاری صاحب، مولوی صاحب، مفتی صاحب، ٹھیک ہے، کہیں سے کہیں کوئی ذرا دیکھے تو صحیح۔ تو یہ وہی تھے گنجائشیں نکالنے والے۔ وقالوا لن تمسنا النار الا ایاما معدودہ، اور انہوں نے کہا ہمیں آگ نہیں چھوئے گی مگر چند گنے چنے دن۔ یہ جو پیچھے آپ نے پڑھا نا لا یعلمون الکتاب الا امانیہ، کہ اپنی کتاب کو، تورات کو تو وہ اپنی خواہشات کا مجموعہ سمجھتے تھے کہ اس میں تو ہمارے لیے جنت ہی جنت ہے۔ تو ان میں سے ایک مثال یہ بھی ہے کہ ہمیں ہرگز آگ نہیں پہنچے گی مگر چند گنے چنے دن، جب مسلمان انہیں دعوت دیتے تھے کہ آپ ایمان قبول کر لیں۔ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان بھی ایسے مسلم کا جو بھی یہودی اور عیسائی میرے متعلق سنے اور پھر ایمان لے کر نہ آئے الا کان من اصحاب النار، تو وہ جہنمی ہوگا، اور جو ایمان لے کر آئے گا اس کے لیے دوہرا اجر ہے۔ صحیح مسلم کی حدیث ہے، ایک اپنے نبی پر ایمان لانا اور دوسرا نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانا۔ تو جب مسلمان انہیں کہتے ہیں نا کہ تم ایمان لے آؤ، ٹھیک ہے، اگر ایمان نہیں لاؤ گے تو پھر تو حدیث میں آتا ہے جہنمی، تو یہ آگے سے کہتے تھے کہ ہم نے اگر گئے بھی صرف چند دن جائیں گے۔ قل، آپ کہہ دیجیے اتخذتم عند اللہ عہدا، کیا تم نے اللہ کے پاس کوئی وعدہ لے رکھا ہے؟ فلن یخلف اللہ عہدہ، اور اللہ تعالیٰ ہرگز اپنے وعدے کو نہیں توڑیں گے۔ یعنی تم نے کوئی اللہ تعالیٰ کے ساتھ معاہدہ کر رکھا ہے کہ تم نے جو ہے وہ اگر جہنم میں گئے بھی تو چند دن جاؤ گے۔ ام تقولون علی اللہ ما لا تعلمون، یا تم اللہ تعالیٰ پر ایسی باتیں کہہ رہے ہو جنہیں تمہیں بھی علم نہیں کہ وہ کتنی خطرناک اور کتنی جو ہے وہ بدتر باتیں ہیں، کتنے بڑے الزام لگا رہے ہو۔ تو مسلمانوں نے یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر جو اللہ تعالیٰ نے قرآن اتارا ہے، پیارے نبی آپ ان سے پوچھیں کیا ثبوت ہے تمہارے پاس، کیا دلیل ہے تمہارے پاس، کیا پروف رکھتے ہو تم؟ جی آواز نہیں آ رہی؟ استاد محترم آ رہی۔ سسٹر پھر آپ کے ہاں بھی پرابلم ہوگا، تو آج باقی پرابلم بہت زیادہ ہے، نیٹ کا ایشو ہے لائٹ کی وجہ سے بھی۔ اور تو اللہ تعالیٰ کے ہاں تم نے کوئی وعدہ پکڑ لیا ہے اور تم نے یہ سمجھ لیا ہے کہ جنت جو ہے وہ ہماری ہے۔ بلا من کسب، بلکہ کیوں نہیں من کسب سیئتن، جو کمائے، کسبہ کمانا کمائے، سیئتن بہت بڑا گناہ، بہت بڑی برائی، وحاطت بھی خطیئت، اور اس کی غلطی، اس کی معصیت گھیر لے، اولئک اصحاب النار، تو یہی لوگ آگ والے ہیں، ہم فیہا خالدون، ہمیشہ ہمیشہ آگ میں رہیں گے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان نہیں لائے گا، اللہ کی توحید کو تسلیم نہیں کرے گا، ٹھیک ہے، وہ جو بھی ہو، وہ یہودی ہو، وہ عیسائی ہو، ٹھیک ہے، وہ بھلے اپنے منہ سے جو مرضی کہتا پھرے، جو مرضی دعویٰ کرتا رہے کہ ہم اللہ کے بیٹے ہیں، ہم اللہ کے پیارے ہیں، صحیح ہے، تو ہمارے جو نبی ہیں عیسیٰ وہ ہماری وجہ سے سولی چڑھ گئے، ہمارا کفارہ بن گئے، ٹھیک ہے، ہم تو پکے جنتی ہیں، جو مرضی کہتا پھرے اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان نہ لے کر آئے، تو یہ اس کی جو غلطی ہے یہ اس کو گھیر لے گی، فاولئک اصحاب النار، اور وہ آگ والوں میں سے ہے، جہنمی ہے، اور ہمیشہ ہمیشہ جہنم میں رہیں گا۔ تو کافر اور مشرک یہ ہمیشہ ہمیشہ جہنم میں رہیں گے۔ والذین آمنوا وعملوا الصالحات، اور جو لوگ ایمان لائے
और उन्होंने नेक अमाल किए, उलाइका अस्हाबुल जन्नह, ये जन्नत वाले हैं, हुम फिया खालिदून, हमेशा हमेशा जन्नत में रहेंगे। तर्जुमा वाज़ेह? जी उस्ताद। अल्हम्दुलिल्लाह। जी जी ठीक है। तो आप लोग सवाल, मतलब मुझे ये जी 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 सिस्टर, उस्ताद मतलब मुझे ये पूछना था कि मा अकलू का मतलब क्या है? आपकी आवाज कट गई दोबारा। उस्ताद मोहतरम मैं कह रही जो पहली आयत आपने पढ़ी है मा अकलू व हुम यालमून, तो मा अकलू का क्या मतलब है? अकलूहु, उसको समझने के बाद, अकल कहते हैं शऊर को, समझ को, इसके बाद कि उन्होंने उसको समझा, समझने के बाद जानते बूझते उसके अंदर तब्दीली कर दी, तहरीफ कर दी। तहरीफ का माना लफ्ज बदल देना, माना भी बदल जाना, या लफ्ज उसी तरह लेकिन कलाम मफहूम बदल देना। जी आगे, जी सिस्टर आमीन। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। जी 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 वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अच्छा सर, आपने बताया कि पहली 3 सदियां जो थी, अगर हमने इस्लाम के बारे में किसी भी चीज के बारे में हमें जज करना हो कि इस्लाम में ये कैसे है ये कैसे है, तो फर्स्ट 3 सदियों के बारे में हमें पता होना चाहिए। तो हम लोग आज के दौर में हम ऐसी कौन सी किताब पढ़ेंगे, कौन सा, क्योंकि हर डिफरेंट लोग हैं ना, तो हमें कैसे पता चलेगा ये बंदा ये तक आपके कोई पास थोड़ा सा शोर है, थोड़ा सा अलग हो जाइए, आवाज बिल्कुल नहीं आ रही, वो कट रही है आवाज आपकी। ये किसी और का है। जी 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 सर मैं ये पूछ रही थी कि अभी मतलब हमें कैसे पता चलेगा कि ऐसी कौन सी किताब है जिसमें तब्दीली नहीं की गई है। कुरान पाक के अलावा अगर हम लोग कोई अहदीस की या कोई भी पढ़े, क्योंकि डिफरेंट डिफरेंट आलिम हैं और कुछ ज़ाहिर है बिद्दत भी होती है, कुछ चेंज भी बताते हैं, तो हमें कैसे पता चलेगा उसके बारे में। जी बहुत अच्छा सवाल है, हमें कैसे पता चलेगा? तो उसका बेहतरीन तरीका ये है कि सही उल बुखारी, सही मुस्लिम हदीस की किताबें हैं बुनियादी, तो इसमें सारी हदीस सही हैं, ठीक है। एक दूसरा यह है कि रिवायात के ऊपर मुहद्दिसीन ने हुक्म लगाया है, सही और ज़ईफ का सनद होती है उसकी बाकायदा, ठीक है। तो जो लोग सनद का एहतमाम करते हैं, जो लोग रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस को सिर्फ हवाला ही नहीं जो है वो जिक्र करते, बल्कि उसकी सनद के ऊपर भी बात करते हैं, पूरा जो है उसका इल्म रखते हैं, आप लोग उनकी तरफ मुराजत करेंगे। वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अल्फाज के भी अमीन हैं, आपकी मुराद के भी अमीन हैं, ठीक है। और फिर इन हदीस की किताबों में आपको हदीस भी मिलेंगी, सहाबा कराम के अक़वाल भी मिलेंगे, ठीक है। इसी तरह मुसन्नफ़ इब्न अबी शैबा है, दारमी है, हदीस की किताबें हैं। तो इनसे बस सनद सही पता चल सकता है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अल्लाह ताला ने क्या उतारा है, आपने क्या समझा है, साहबा ने क्या समझा है, पूरी ये एक हमारे पास सनद मौजूद है इसकी, ठीक है। जज़ाकल्लाह सर। ठीक, कोई बंदा अगर ये कहता है, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हाँ जी एक मिनट, वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू, कोई बंदा ये कहता है ना कि हम कैसे जो है वो फैसला कर सकते हैं हक में, तो फैसला करना बड़ा आसान है। देखिए दुनिया के अंदर हम पढ़ने के लिए फैसला करते हैं कौन सी यूनिवर्सिटी अच्छी है, ठीक है, कौन सा, अच्छा जब मेडिकल का मसला आता है हमारी सेहत का, हम ये तजवीज़ करते हैं कौन सा डॉक्टर अच्छा है, सही है। अच्छा इसी वक्त वालिदैन रिश्ते के वक्त बच्चों, अपने बच्चों बच्चियों के लिए जो है वो घर को सिलेक्ट करते हैं, पूरी तहकीक करते हैं, ठीक है। हमने तिजारत करनी होती है, कुछ चीज़ खरीदनी होती है, पूरी तहकीक करते हैं, ठीक है। तो दीन जो है, जो हमारा, हमारी आखिरत है, जो हमारी कब्र है, जिस पर हमारा इन्हिसार है, तो उसके लिए भी हमें तहकीक करनी चाहिए। और हक जो होता है ना, वो हक एक ही होता है। ये नहीं हो सकता कि अब कोई शख्स कहे कि दिन है तो उसको कोई रात नहीं कह सकता,
दिन होगा तो वो दिन ही होगा, रात होगी तो रात होगा, कोई रात को दिन नहीं कह सकता, दिन को रात नहीं कह सकता। ठीक है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमें तहकीक के वसाइल दिए हैं। आप जिस हदीस पर हाथ रखेंगे उस हदीस की सनद होगी, उसमें रावी होंगे, उनके हालात होंगे, वो पैदा कब हुए, वो फोत कब हुए, उनका हाफजा सही था, उन्होंने रिवायतें सही बयान की। अगर आप इस चीज को देखेंगे तो इंशाल्लाह हक आप पर वाज़े हो जाएगा इंशाल्लाह रहमान। जी वालेकुम अस्सलाम, आगे पूछें। जी अस्सलाम वालेकुम। उस्ताद साहब, वालेकुम मुझे अस्सलाम। ये पूछना था कि तफसीर के बारे में जब आपने बात की तो आपने कहा कि वो मौदूदी साहब और इसरार अहमद साहब जो हैं उनके अफकार जो हैं वो कुछ इतने ठीक नहीं, जो भी आपके अल्फाज थे। मैं आपसे रहनुमाई चाहती हूँ इनके लिए। जो वहीदुद्दीन साहब हैं उनका लिटरेचर भी बहुत ज़्यादा है, हमारे माशरे में पढ़ा जाता है। और डॉक्टर फरहत हाशमी, इनके बारे में भी थोड़ा सा गाइड कर दें अगर, तो बहुत मेहरबानी होगी आपकी। जी वहीदुद्दीन साहब के हवाले से आपने जो है पूछा है, तो असल में ये लोग जो थे ना सारे अहबाब, ये अबुल आला मौदूदी साहब से मुतासिर थे, उनकी फिक्र से मुतासिर थे। तो अबुल आला मौदूदी जो थे, उनकी खिदमात जो हैं, सियासी खिदमात और जो उन्होंने अपने हवाले से किया, ठीक है, तो वो उस पर हम ये कहते हैं कि दरअसल उनमें कुछ मसाइल आ गए थे। एक तो वो हदीस के इनकार की तरफ चले गए, दूसरा सहाबा इकराम के हवाले से उन्होंने एक ऐसी किताब लिख दी जिसके अंदर वो बहुत सारी गलतियां कर बैठे और बड़ी मनहजी गलतियां कर बैठे, और वो किताब जो है राफसियों के हाथ आ गई और वो सहाबा इकराम पर तबर्राबाजी शुरू कर दी, और खुद उस किताब में भी वो बहुत उलझ गए। उन्होंने सैयदना अमीर माविया रदी अल्लाह ताला अन्हु, सैयदना अमर बिन आस, सैयदना अमीर माविया की मुतल्लिक उन्होंने डिक्टेटरशिप के लफ्ज बोले, यानी उसके अंदर वो बड़े अजीब तजाद का शिकार हो गए, जिसकी वजह से खुद डॉक्टर सरार साहब भी उनसे अलग हो गए। तो उनकी जो फिक्र थी वो कई लोगों में आगे गई, अमीन इस्लाही, हमीदुद्दीन फराही। तो ये लोग जो थे ना मुहद्दिसीन, और जो सहाबा इकराम का जो मनहज था, ठीक है, तफसीर में कुरान मजीद की कुरान से तफसीर, हदीस के साथ तफसीर, ये उसको छोड़ बैठे, ठीक है, और ये लोग जो थे ये किसी और तरफ निकल गए। तो वहीदुद्दीन साहब भी उनसे मुतासर थे, तो इसलिए आप उनसे भी इज्तिनाब करें। कोई भी आप हदीस पढ़ें, ठीक है, कोई भी आयत पढ़ें, कोई मफहूम पढ़ें, उसको आप पूछें, उलमाए हक पर आप पेश करें उसको, क्योंकि बहुत सारे लोग जो हैं वो अपनी मनचाही तफसीर कर देते हैं कुरान की और हदीस की भी। तो उसके लिए हमारे पास सहाबा इकराम का मनहज है सनद के साथ, तो हमें उसकी तरफ मुराजत करनी चाहिए। बात समझे कि नहीं समझे? आपने डॉक्टर साहब के पूछे, डॉक्टर फरहत हाशमी साहबा के बारे में पूछे है, तो उनकी तफसीर इस हद तक अच्छी है कि ख़वातीन जो है वो मतलब है कि कुरान मजीद का तर्जुमा याद करने के लिए पढ़ लें, सही है, या उसका हल्का फुल्का मफहूम वगैरह कर लें, ठीक है। बाकी जो मतलब इख्तिलाफी मसाइल हैं, या जो मनहजी मसाइल हैं, या जो अकीदे के मसाइल हैं, उसमें आप उलमा की तरफ राब्ता करें, उलमाए हक की तरफ राब्ता करें, ठीक है। जी जज़ाकल्लाह। उस्ताद साहब, फिर किसी एक आलिम के बारे में या एक दो के बारे में बताएं जिनकी बुक्स हम उठा के पढ़ सकें जी जी ठीक पूरे हो गया। यकीन के साथ। आप जो है ना अकीदे के हवाले से शेख अब्दुल्ला नासिर रहमानी हाफिज़हुल्लाह ताला कराची के बहुत बड़े आलिम दीन हैं, ठीक है, अब्दुल्ला नासिर रहमानी हाफिज़हुल्लाह ताला बहुत पुख्ता इमाम हैं, हदीस के भी तफसीर के भी, इसमें अकीदे के। आप उन्हें सुने, किताब तौहीद के लेक्चर हैं उनके बड़े अच्छे, ठीक है, आप उन्हें सुने। इसके अलावा अब्दुस्सलाम भुटवी हाफिज़हुल्लाह ताला हैं, उनके लेक्चर हैं कुछ, वो बहुत अच्छे हैं। अब्दुस्तार हमाद साहब हैं, डॉक्टर हमाद लखवी साहब हैं, प्रोफेसर डॉक्टर हमाद लखवी, सही है। इसी तरह जो है ये लोग अच्छी फिक्र रखते हैं और बहुत इनका मुस्तनद इल्म होता है, ठीक है। मौलाना जुबैर अली ज़ई रहिमहुल्लाह ताला, उनके लेक्चर हैं, उनकी किताबें हैं, उनका मवाद है, उनका लिटरेचर है, और वो हर हदीस के ऊपर हुक्म लगाते हैं ये सही है, ज़ईफ है, और जो कौल भी पेश करते हैं, जो भी दलील जिक्र करते हैं, सही है, कोई भी बात बगैर दलील के जिक्र नहीं करते, और कुरान और हदीस और सहाबा इकराम और सलफ सालीन के फाहम के मुताबिक जो है वो लेकर चलते हैं। इसी तरह शेख गुलाम मुस्तफ़ा अमनपुरी हाफिज़हुल्लाह ताला, ये बहुत बड़े आलिम हैं, तो इनकी फिक्र जो है ये हदीस की तहकीक पर उबूर रखते हैं। पूरे पाकिस्तान के अंदर अल्लाह ताला ने इनको मलका दिया है हदीस की तहकीक के अंदर,
صحیح ہے. اور بھی بڑے بڑے حافظ محمد شریف حافظ اللہ تعالیٰ یہ فیصل آباد کے ہیں, بہت بڑے عالم دین ہیں. حافظ مسعود عالم صاحب بہت بڑے عالم دین ہیں. تو یہ سلف کے منہج پر ہے. تو ایسے لوگوں کو آپ سنیں, ٹھیک ہے, ایسے لوگوں کا لٹریچر پڑھیں آپ, جو آپ کو قرآن و سنت کے ساتھ جوڑ دیتے ہیں, نہ کہ جو ہے وہ لوگوں کے ساتھ جوڑ دیتے ہیں, نہ کہ فرقوں کے ساتھ جوڑ دیتے ہیں, نہ کہ جو ہے وہ ان سلسلوں کے ساتھ جوڑ دیتے ہیں. جو بات کرتے ہیں اللہ اور اس کے رسول کی اور صحابہ اکرام کی, نیک لوگوں کی, جو سلف صالحین تھی. ٹھیک ہے جی, ٹھیک ہے جی جزاک اللہ. جی استاد صاحب یہ نام یاد نہیں رہیں گے, آپ اگر گروپ میں سینڈ کر دیں تو جی. آپ کی ٹھیک ہے, بہت مہربانی میں ہوگی. جزاک انشاءاللہ اللہ. گروپ میں بھی بھیج دوں گا. آپ گروپ میں ایک سوال چھوڑ دیجیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی سر یہ تو سسٹر بات کر رہی تھی, انہوں نے بات تو ماشاء اللہ بہت اچھی کی اور آپ نے ماشاء اللہ بہت اچھا ایکسپلین بھی کیا, لیکن میں یہاں یہ پوچھنا چاہتی ہوں کہ کیا اختلافی معاملات کو چھیڑنا ضروری ہے؟ اگر ہم ان کو ٹچ کیے بغیر صرف اپنی زندگی گزارنے کا طریقہ قرآن اور سنت سے سیکھیں اور خود کو امپروو کریں, خود پہ اس کو اپلائی کریں, اپنے گھر پر اس کو اپلائی کریں, تو کیا اتنا سا علم ہمارے لیے ضروری نہیں ہے یا ہمیں ان اختلافی مسائل میں پڑھنا زیادہ ضروری ہے؟ بہت اچھا مطلب سوال ہے. اپنے حد تک جی فہم حاصل کرے, جی بالکل. فہم صرف اپنے حد تک یا اپنی نسل کو سنوارنے کے لیے حاصل کیا جائے, اپنی گھر بار کو اپنی معاشرت کو سمیٹنے کے لیے, بجائے ہم اختلافی مسائل میں جائیں, تو کیا یہ زیادہ بہتر نہیں ہوگا؟ جی بہت اچھا سوال ہے کہ اگر ہم اپنے تک محدود رکھیں, اپنی نسل کو سدھارنے کا کام کریں, تو یہ زیادہ اچھا ہوگا اختلافی چیزوں سے بچ کر. تو دیکھیں, اختلاف سے ہم نے بچنا ہے, کیونکہ اختلاف جی سے ہم نے بچنا ہے, اختلاف نہیں پیدا کرنا. اور جی اختلاف سے بچنے کا واحد طریقہ جو ہے وہ قرآن ہے, سنت ہے, صحیح حدیث ہے اور صحابہ کرام کا فہم ہے. ٹھیک ہے, کہ جب ہم زیادہ ڈیپلی علم سیکھنے جاتے ہیں نا, تو وہ پھر ہم لوگ اپنے آپ کو مطلب خود ہی کو زیادہ انوالو اس چیز میں کرتے ہیں, اور پھر ہم فرقوں میں پڑھتے ہیں, جی پھر ہمارے مختلف طبقات بھی آتے ہیں, پھر ہمارے مختلف مسلک آتے ہیں, پھر فرقے آتے ہیں. جی جی بالکل. تو بجائے یہ کہ ہم لوگ جی بالکل. دیکھیں سسٹر, یہ اس بتائیں کیا تھا وقت کیا بہت اچھی بات. جی جی اس وقت مجھے یہ بتائیں, ہر طرف جو ہے ہر چیز کے اندر 2 نمبری پائی جاتی ہے کہ نہیں پائی جاتی؟ بے شک ایسا ہی ہے. آپ کو کوئی مارکیٹ کے اندر چیز اصلی نہیں ملے گی, صحیح ہے, نمک میں ملاوٹ, مرچوں میں ملاوٹ, گھی میں ملاوٹ, صحیح ہے, چینی میں ملاوٹ, صحیح ہے, حتیٰ کہ جی اینٹوں کے اندر وہ جو یہ اینٹوں کا بورا ڈال دیتے ہیں, صحیح ہے. گولڈ میں ملاوٹ, ہر چیز میں ملاوٹ ہے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ دین خالص آپ کو مل جائے گا یا آپ کو تحقیق کرنی پڑے گی؟ تحقیق کرنی پڑے گی نا. اور جب تحقیق ہوگی تحقیق تو کرنی پڑے گی, دین تو خالی بالکل اختلاف بھی ہوگا. ٹھیک ہے, تو اختلاف بالکل صحیح ہے. یہ ہوگا کیونکہ جس کے پاس عقل ہے رائے ٹکرائے گی, لیکن اس اختلاف کے حل کو ہم نے دیکھنا ہے, اور وہ ہے قرآن و سنت. ٹھیک ہے, بے شک ایسے یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ لوگ صحیح قرآن و سنت پہ عمل کریں اور لوگ آپ سے اختلاف نہ کریں. ایسا ہی ہے. اگر نہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کوئی بھی اختلاف نہ کرتا. آپ سے کیوں اختلاف کیا تھا؟ کیونکہ آپ نے کہا تھا کہ ایک اللہ کی عبادت کرو, صحیح ہے, اللہ کے علاوہ کسی کو نہ پکارو. ٹھیک ہے, تو وہ لوگ آپ کی جان کے دشمن بن گئے تھے. اس میں 2 چیزیں, صحیح ہے. ایک تو ہم نے صحیح دین کو لینا ہے, اور دوسرا جو غلطی ہوگی لوگوں کی وہ ہم نے بتانی ہے, ہم نے چپ نہیں رہنا. ٹھیک ہے, وگرنہ پھر ہم بالکل امر بالمعروف کا کام نہیں کر سکیں گے, ہم برائی کو نہیں روک سکیں گے, ہم بدعت کو نہیں روک سکیں گے, ہم شرک کو نہیں روک سکیں گے. آج ہمارے معاشرے کے اندر ایک نعرہ لگایا جاتا ہے, بالکل ایسے. اپنا چھوڑو نہیں, کسی کو چھیڑو نہیں. مجھے بتائیے, جو اللہ کو شرک, اللہ رب العزت کا در چھوڑ کر جو غیر اللہ کے در پہ سجدہ کر رہا ہوگا, ہم نہیں سمجھائیں گے اس کو؟ سمجھائیں گے کیوں نہیں. بدعت کو اپنائے گا, ہم نہیں سمجھائیں گے اس کو؟ سمجھائیں گے. جو نماز سمجھائیں گے نہیں سمجھائیں گے. بالکل. ٹھیک ہے, جو زکوٰۃ کی استطاعت رکھنے کے باوجود نہیں کرے گا, ہم اس کو سمجھائیں گے, اچھے طریقے سے سمجھائیں گے, دلیل سے سمجھائیں گے, لاجک سے سمجھائیں گے. جو خاتون حجاب نہیں پہنے گی, ہم سمجھائیں گے, دلیل سے سمجھائیں گے. جو لبرلزم ہوگا, ہم اس کا راستہ روکیں گے. تو یہ نہیں ہو سکتا کہ لوگ جو ہیں وہ ہار لے کر ہمارے گلے میں ڈالیں.
صحیح ہے, یہ نہیں ہو سکتا. یہ اللہ کا ایسا ہی جب آپ نے اس پہ کھڑے ہونا ایسا ہی تو لوگوں نے پتھر بھی مارنے, لوگوں نے پھر مصائب بھی ڈالنے, تو پرامن طریقے سے نہیں رہ سکے گے آپ اگر آپ نے حق کو اختیار کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, بے شک. جزاک اللہ خیر سے. السلام علیکم. السلام وعلیکم علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی جی آگے. سر میرا ایک کوشچن ہے. جی جی سر وہ ان لوگوں کا, یہودیوں کا یہ گمان تھا کہ ہم لوگ تو جنت میں ہی جائیں گے اور کچھ دن آگ میں جل کے پھر واپس جنت میں چلے جائیں گے. تو اس طرح آج کل کے لوگ ایک دوسرے کو اس طرح سے کہہ رہے ہوتے ہیں نا کہ تم تو کنفرم جنتی ہو یا تم تو جہنم میں ہی جاؤ گے. تو اس کے بارے میں کیا ہے کہ مطلب اس طرح سے کہنا یہ ٹھیک ہے یا غلط ہے؟ جی بالکل. دیکھیے میں نے کہا نا کسی کے اوپر فتویٰ نہیں لگانا, دعوت دینی ہے, سمجھانا ہے کہ یہ کام غلط ہے. صحیح ہے, کتاب و سنت کی طرف لوٹ آئیے, تو جی فتویٰ سر. نہیں لگانے چاہیے. ٹھیک ہے, جی کچھ چیزیں ہیں جو جی کلیئر کٹ ہیں. صحیح ہے, مثال کے طور پر اگر کوئی صحابہ کرام کو برا بھلا کہتا ہے, کوئی اللہ کو برا بھلا کہتا ہے, کوئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی گستاخی کرتا ہے, سمجھے کہ نہیں ہے, کوئی صحابہ کرام اہل بیت کی جی گستاخی کرتے ہیں, تو پھر یہ معاملات اہل علم کرتے ہیں. ٹھیک ہے, کہ یہ کام غلط آپ کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, تو جو عام جو روٹین بنی ہوئی ہے یہ بالکل علم جی سے جہالت ہے. ٹھیک ہے, تو ہمارا منہج کیا ہونا چاہیے, ہمیں دلیل سے بات کرنی چاہیے اور لاجک سے بات کرنی چاہیے اور اچھے انداز سے قرآن اور حدیث کے ساتھ جو ہے اپنا موقف دے دینا چاہیے, اور جو برائی ہے یا جو غلطی ہے اس کی اصلاح کر دینی چاہیے. فتویٰ نہیں لگانا چاہیے. جب ہم فتویٰ لگاتے ہیں جی پھر مخالف بات نہیں سنتا. ٹھیک ہے, وہ کہے گا آپ نے تو فتویٰ لگا دیا. جی جی اور سر یہ بھی وہ جو انجینئر محمد علی مرزا ہیں, ان کی اس طرح سے میں نے کچھ لیکچر سنے تھے کہ ان میں وہ بات کر رہے تھے حضرت امیر معاویہ کے بارے میں. تو جی ان کے بارے میں آپ کا کیا کنسیپٹ ہے کہ وہ ان کا کس طرح سے, کیا ان میں بھی کوئی اس طرح سے مسٹیکس ہے؟ جی سسٹر, ان کے بارے میں سخت جو ہے نا ان سے غلطیاں ہوئی ہیں. انہوں نے سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ, سید عائشہ, سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کو کی توہین کی ہے. ٹھیک ہے, اور اہل سنت کی بھی توہین جی کی ہے, صحابہ کرام کی بھی توہین کی ہے. تو سیدنا ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ کے متعلق انہوں نے کہا ہے کہ انہوں نے انصار کو حق نہیں دیے, یہ غاصب تھے. ٹھیک ہے, سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ کے بارے میں کہتے ہیں کہ میرے دل میں رنج ہے. صحیح ہے, اور اللہ تعالیٰ ان کو پکڑے گا. صحیح, یہ جو اہل صفین تھے ان کو اللہ تعالیٰ جو ہے قبروں سے اٹھا کر جو ہے ان کو سزا دے گا. تو یہ ایک ایسا نظریہ ہے جو مسلمانوں کا عقیدہ نہیں ہے. مسلمان تو صحابہ کرام کے بارے میں یہ عقیدہ رکھتے ہیں کہ اللہ نے ان کو معاف کر دیا, رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ, وہ اللہ کی جماعت, جو غلطیاں ہوئی اللہ نے ان کو معاف کر کے انہیں ان سے جنت کا وعدہ کر دیا. تو جو بندہ اس طرح کی بات کرتا ہے تو یقیناً وہ جی بڑی خطا پر ہے, بہت بڑی گمراہی پر ہے. علماء نے اس کو جی بہت. سر. ٹھیک ہے, جی تو آپ جو ہے نا وہ بہت زیادہ اہل سنت کے نوجوانوں کو یعنی یہ چیزیں ڈال کر انہیں صحابہ اکرام سے بدظن کر رہا ہے. کس سے بدظن کر رہے جی ہیں؟ تو جو انسان صحابہ اکرام صحابہ اکرام. سے بدظن کرے تو آپ بتائیں وہ کیسے صحیح ہو سکتا ہے؟ کیا خیال ہے؟ جی بالکل انسان صحیح بات ہے. ہمارے ماں باپ سے جی سر. بدظن کرے تو کیا وہ ہمارا مخلص ہو سکتا ہے؟ نو. نہیں ہو سکتا نا. تو جو صحابہ اکرام ہیں, جو دین کے جی اگر ان کا ایمان نہیں ہوگا تو پھر ہم بھی اپنا ایمان ثابت نہیں کر سکتے, کیونکہ ان کی سند سے سارا دین آیا ہے. تو وہ مشکوک ہو جائیں گے, دین بھی مشکوک ہو جائے گا. جی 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 آپ ان سے اجتناب کیجیے. ٹھیک ہے, وہ عالم نہیں ہے, وہ رائے حق سے ہٹے ہوئے ہیں. بالکل صحیح. جی جی سر. استاد صاحب جزاک اللہ خیرہ, بہت ہی بہترین پوائنٹ آپ نے دیا کہ اگر صحابہ کرام پر اعتراض کیا جائے گا تو پھر دین مشکوک ہو جائے گا. یہ مشکوک ہو اتنی جائے بڑی بات ہے, میری تو ناقص عقل میں کبھی بھی نہیں آئی, لیکن بہت خوشی ہوئی ہے سن کے نا. جزاک. جی جی جزاک اللہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی جی بھائی مجھے استاد صاحب یہ پوچھنا تھا کہ یہ جو ایک کانسیپٹ دیا جاتا ہے, بات کی جاتی ہے کہ
اگر اللہ تعالیٰ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پیدا نہ فرماتے تو اس دنیا کو، یہ دنیا صرف آپ کی وجہ سے بنائی ہے اللہ تعالیٰ نے، اس کے بہت ٹھیک پیچھے ہے، اس کا ہاں جی درست کیا دیا جا سکتا ہے؟ جی، یہ سسٹر نے پوچھا ہے کہ ایک نظریہ پیش کیا جاتا ہے کہ اللہ رب العزت نے کائنات جو ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بنائی ہے۔ دراصل میں یہ ایک روایت ہے مستدرک حاکم میں، اور یہ حدیث بالکل من گھڑت روایت ہے کہ اگر آپ نہ ہوتے لما خلقت الافلاق، تو میں کبھی بھی زمین اور آسمان کو پیدا نہ کرتے۔ اس کے اندر ایک جھوٹا راوی ہے، محدثین نے اس کو جھوٹا قرار دیا۔ تو مجھے بتائیے، اللہ رب العزت قرآن میں فرماتے ہیں وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون، یہ سورۃ الذاریات ہے کہ میں نے جنوں اور انسانوں کو صرف اور صرف اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے۔ میں نے جنوں اور انسانوں کو صرف اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے۔ تو یہ تو قرآن مجید کی آیت ہے۔ اور مجھے بتائیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے کس لیے پیدا کیا ہے؟ اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا۔ آپ کیا کہتے تھے؟ آپ نے فرمایا کہ بالکل لا تطرونی کما اطرت النصارى عیسی ابن مریم، لوگوں، صحیح مسلم کی حدیث ہے، تم میرا مقام مرتبہ اس طرح نہ بڑھاؤ جس طرح عیسائیوں نے عیسیٰ علیہ السلام کا مقام مرتبہ بڑھایا اور انہیں اللہ کا بیٹا قرار دیا، بلکہ کیا کہو فقولوا عبد اللہ ورسولہ، مجھے اللہ کا بندہ اور اس کا رسول کہو، عبد، مجھے اللہ کا عبد کہو۔ ہم کلمے بھی پڑھتے ہیں اشہد ان محمدن عبدہ، اللہ کا بندہ، عبد، تو عبد کا معنی ہوتا ہے عبادت کرنے والا۔ تو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو خود بھی کہہ رہے ہیں کہ میں اللہ کا بندہ ہوں، اللہ کی عبادت کرتا ہوں۔ سیدہ عائشہ نے کہا آپ اتنی عبادت کرتے ہیں، اتنی عبادت کرتے ہیں، آپ کے قدم سوج جاتے ہیں، حالانکہ اللہ نے آپ کے گناہوں کو معاف کر دیا، آپ پھر بھی اتنی عبادت کرتے ہیں۔ فرمائے عائشہ کیا میں اللہ کا شکر نہ ادا کروں؟ کیا میں اللہ کا شکر گزار بندہ نہ بن جاؤں؟ افلا اکون عبدا شکورا، اللہ تعالیٰ کی اتنی عبادت کرتے تھے کہ اللہ تعالیٰ کو قرآن میں کہنا پڑا قم اللیل الا قلیلا، پیارے نبی آپ جو ہے نا پوری رات ہی قیام کرتے ہیں، آدھی کر دیں، نصف کر دیں، نصفہ وانقص منہ قلیلا، آپ کم کر دیں۔ تو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو اللہ کی عبادت کو بجا لانے، اللہ کے حکم کو دنیا میں نافذ کرنے آئے۔ تو یہ ایک جھوٹی روایت ہے، یہ نظریہ بالکل بھی باطل ہے۔ صحیح ہے؟ جی السلام علیکم۔ جی ٹھیک ہے، جی آگے۔ وعلیکم السلام۔ جی جی السلام علیکم سر۔ جی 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 سسٹر نصرت جی جی میں بولوں؟ جی بولیں۔ جی میں یہ بولنا چاہ رہی ہوں کہ جیسے مطلب ہر لوگ بولتے ہیں کہ مطلب دنیا کی اللہ نے کہا ہے کہ دنیا کی خدمت کرو، لوگوں کی خدمت کرو، تو یا نماز پھر ہم نہیں چھوڑ سکتے نا، تو لوگ پھر کیوں نماز کو چھوڑ دیتے ہیں، اور پھر ہم تحقیق بھی نہیں انہیں مطلب سمجھا پاتے کہ ہاں نماز نہیں چھوڑنا ہے، تو پھر آخر ہم کیسے انہیں سمجھائیں؟ وہ بولتے ہیں کہ ہم ایسے ہیں، ناپاک ہیں، تو یہ ہیں، تو وہ مطلب بہت ساری دلیلیں دے دیتے ہیں کہ ایسے نہیں، ہم دنیا کی خدمت کر رہے ہیں، لوگ کی خدمت کر رہے ہیں، تو آخر کیا کرنا چاہیے پھر؟ جی دیکھیے، اللہ رب العزت کی جو احکامات ہیں ان کے دائرہ کار ہیں، صحیح ہے۔ سب سے پہلے جی سب سے جو فرائض چیزیں وہ آتی ہیں، ٹھیک ہے۔ نماز فرض ہے، نماز کیا ہے؟ فرض ہے۔ فرض ہے۔ اب ایک بندہ جو ہے وہ اگر ایک پودے کو پانی لگا رہا ہے، صحیح ہے، تو اگر وہ پانی نہیں بھی لگاتا، پودا سوکھ جاتا ہے، تو قبر میں اس سے سوال نہیں ہوگا، نہیں ہوگا، لیکن نماز کے متعلق پہلے سوال ہوگا، ٹھیک ہے۔ اچھا، اسی طرح جی اس نے وہ دنیا کی تو خدمت کرتا ہے، ٹھیک ہے، لیکن اس کا کردار اچھا جی نہیں، تو ہم اس کے کہیں گے اس خدمت کا کیا فائدہ؟ پہلے اللہ کا فرض تو ادا کرو، یہ پہلے حجاب پہنو، پہلے اللہ کے حکم کو مانو۔ تو جو چیز فرض ہوتی ہے وہ پہلے کی جاتی ہے، اور جو نفل ہوتی ہے وہ بعد میں کی جاتی ہے، صحیح، آپ اس طرح سمجھا سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ جی جی اور پھر اس اور طرح جی مطلب بھی سمجھا سکتے ہیں کہ یہ جو فلاح کے کام ہوتے ہیں یہ تو کافر بھی کرتے ہیں، جی
صرف جی جو یہ کام ہے نا یہ جی لوگوں کی ہیلپ کرنا، ٹھیک ہے، جانوروں جی کو پانی پلانا، ٹھیک ہے، وہ ایک جو ہے وہ جانور اگر پھنس جائے تو وہ بڑی بڑی گاڑیاں وہ بلا لیتے ہیں، صحیح ہے، وہ جو ہے وہ ایمبولینس بلوا لیتے ہیں، ٹھیک ہے، یہ تو وہ کام بھی کرتے ہیں، ٹھیک ہے، تو صرف ان کاموں سے ان کو تو جنت نہیں مل سکتی، صحیح ہے، تو اس سے بے شک کا جو فرض ہے کلمہ توحید ہے، نماز ہے، جی پاکی آپ کو کرنی پڑے گی، وگرنہ مسلمان جو ہے وہ جنازہ بھی ایسا شخص کا نہیں پڑتے جو پکا جو ہے وہ بے نماز ہو. اوکے. جی اور پھر مطلب میں پوچھنا یہ چاہ رہی ہوں کہ مطلب لوگ بولتے ہیں کہ ناپاکی ہے، مطلب بچے کی پیدائش ہوئی ہے تو دوسرا آدمی بچے کو گود میں لے رہا ہے، بچہ نہایا نہیں ہے تو میں نماز نہیں پڑھوں گی، میں بھی ناپاک ہوں، یہ وہ مطلب بہت طرح کی باتیں ہوتی ہیں کہ بچے کی ماں ناپاک ہے، میں ناپاک ہوں، بچہ ناپاک ہے، مطلب غسل نہیں ہوا ہے بچے کا، تو مطلب یہ سب مطلب سمجھ نہیں آتا، پھر کیا انہیں بتاؤں سمجھاؤں، کیونکہ اتنی باتیں سمجھ میں نہیں آتی. دیکھیں جس نے نہیں ماننا نا ہم اس کو منوا نہیں سکتے، ہمارا کام ہے بات کو پہنچا دینا، ٹھیک ہے، آگے اللہ تعالیٰ اس کو ہدایت دے، ٹھیک ہے، ہمارا کام ہے صرف بات کو پہنچا دینا. باقی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بڑی آسانیاں موجود ہیں، ٹھیک ہے، تو جو اگر چھوٹا بچہ اگر پیشاب کرتا ہے جو بھی دودھ پیتا ہے، صحیح ہے، تو آپ نے فرمایا اس کے پیشاب پر جو چھینٹے لگا دیے جائیں، صحیح ہے، بچی ہے تو اس کے پیشاب کو دھویا جائے گا، جو ابھی جو ہے وہ کھاتی نہیں ہے، صرف ماں کا دودھ پیتی ہے، تو جو بچی ہے اس کے پیشاب دھویا جائے گا، ٹھیک ہے، صحیح، اور جو بچے ہیں، ٹھیک ہے، اس کا چھوٹا پیشاب ہے اس کے اوپر چھینٹے لگا کر بھی صفائی اور پاکی مل جاتی ہے. تو جس نے نہیں ماننا اس نے تو ہیلے کرنے، اس کے لیے آپ دعا کر سکتے ہیں، اس کو اچھے طریقے سے سمجھا سکتے ہیں. جی جی حضرت، میں ایک بات اور پوچھ، مطلب ولادت ہوتی ہے بچے کی تو بچہ ناپاک ہوتا ہے بنا غسل کے، وہ پاک نہیں ہوتا، میں مطلب کوئی انسان لے لیا تو وہ نماز نہیں پڑھے گا پھر اس ڈریس میں؟ نہیں، بچے کو اگر اٹھایا ہے تو اگر جو ہے اس میں اگر گندگی وغیرہ لگ گئی ہے تھوڑی بہت تو اس کو دھو لے بس، اور کیا ہے، پورے کپڑے تو پلید نہیں ہوں گے نا، تھوڑی سی گندگی لگ جائے تو اس جگہ کو دھو دیا جائے، یہ تو نہیں کہ انسان سر کے بالوں سے لے کر ناخنوں تک پلید ہی ہو جاتا ہے. وہی نا، وہی بات ہے نا. جی بالکل ٹھیک ہے، تو جہاں گندگی لگی ہے بس اس کو دھو لیں. جی بہت شکریہ، بہت شکریہ آپ کا. آگے السلام علیکم سر. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سر ایک ہمارے معاشرے میں یہ بڑا کنسیپٹ ہے کہ اگر ایک انسان کوئی نماز وغیرہ فار ایگزامپل پڑھ رہا ہے یا روزے رکھ رہا ہے، تو اگر وہ تھوڑا کوئی غلط کام کرتا ہے، انسان ہے، ظاہری بات ہے، فرشتے نہیں ہیں، غلطیاں ہوتی ہیں، تو فٹافٹ سے دوسرے لوگ لا کے تو کہتے ہیں آگے سے لوگ، ویسے تو تم روزے رکھتے ہو، ویسے تو تم نمازیں پڑھتے ہو، لیکن تم یہ کام کر رہے ہو، تم تو جھوٹ بول رہے ہو، تمہاری نمازوں کا کیا فائدہ، تم جھوٹ بول رہے ہو. سر اس معاملے پہ میری رہنمائی کر دیں. اور سر دوسری بات یہ کہ کلیئر کیا کہ جو ہے وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اللہ تعالیٰ نے یہ ساری کائنات بنائی. سر میں نے بہت سے جو ہیں وہ شعر پڑھے ہیں، بہت سی نعتوں میں بھی یہ بات آتی ہے. تو سر اگر ہم اس بارے کو اسے کہتے ہیں کہ یہ ایسے نہیں ہے، تو وہ لوگ تو آگے سے کہتے ہیں لو تم تو پتہ نہیں دین کے خلاف باتیں کر رہی ہو، تم ایسے کر رہی ہو. اور یہ باتیں زیادہ تر ہمارے بزرگوں میں پائی جاتی ہیں، جب وہ شاید تب اتنا علم نہیں تھا یا ویسے پہنچتا نہیں تھا. تو اس طرح جب معاملہ ہو تو کیا کریں ہم؟ جی پہلا سوال آپ نے کون سا کیا تھا؟ مجھے اس طرح اتنے لمبے بھول جاتے ہیں. پہلا کون سا کیا تھا؟ جی کہ جی کچھ پہلا سوال کیا تھا آپ کا؟ جی ہاں جی ٹھیک ہے سمجھ آ گئی مجھے. جی ٹھیک ہے. سسٹر نے پوچھا کہ جو لوگ نماز روزہ پڑھتے ہیں جب ان سے خطا ہو جاتی ہے. میری آواز آ رہی؟ جی سر. جی میری آواز آ رہی؟ جی سر آ رہی ہے. جی تو ان کو لوگ جو ہے نا کہتے ہیں تمہاری نمازوں کا کیا فائدہ، تمہارے روزوں کا کیا فائدہ. تو بات یہ ہے کہ جو کپڑا جتنا زیادہ صاف ستھرا اور دھلا ہوا ہو نا اس پہ چھوٹا داغ بھی زیادہ نظر آتا ہے. ٹھیک ہے، تو ہمارے معاشرے کے اندر یہ مسئلہ ہے. تو اگر ایسے انسان سے خطا ہو جائے، ٹھیک ہے، تو
खता हो जाती है तो ये लोग जो हैं वो नेकोकारों की बहुत ज़्यादा हौसला शिकनी करते हैं। सही है। तो बहरहाल इस पे उन्हें समझाया जा सकता है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इसकी जज़ा सज़ा देने वाले हैं। आप जो है ये ना कहें कि तुम्हारी नमाजों का क्या होगा, तुम्हारे रोज़ों का क्या होगा। ठीक है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ने फरमाया, एक हदीस में था, बनी इसराइल की सही हदीस है, एक शख्स ने कहा कि अल्लाह ताला फलां बंदे को माफ़ नहीं करेगा। ठीक है। तो अल्लाह ताला ने दोनों को मौत दे दी, और जिसके मतलब उसने फरमाया था ना कि अल्लाह इसको माफ़ नहीं करेगा, अल्लाह ने उसको कहा तू जन्नत में चला जा, और जिसने ये कहा था ना कि अल्लाह तुझे माफ़ नहीं कर, अल्लाह ने उसको जहन्नम में जो है फेंक दिया। तो ये इस तरह की बातें नहीं करनी चाहिए कि तेरी रोज़ों का क्या फ़ायदा। ठीक है, रोज़ों का फ़ायदा है, उसको नमाज का फ़ायदा है, लेकिन ये जो गुनाह किया है इसका उस पर वबाल भी है। ठीक है। और दूसरा सवाल आपने कहा कि इस अकीदे का क्या करें। तो देखिए सिस्टर, जो लोग इल्म के बगैर करते हैं बातें या नज़रिया बनाते हैं, सही है, तो उनको चाहिए ना कि वो पहले पढ़ें, वो सही दीन को अखज़ करें। तो हमारे यहाँ जो दीन है वो शेरों पर ही होता है। सही है, शेर पढ़ पढ़ के दीन, तो शेर तो कोई जरिया नहीं होता है दीन का। दीन का जरिया तो कुरान है, हदीस है, सहाबा इकराम है, मुस्तनद किताबें हैं। शेरों से तो दीन नहीं बनता। तो इसलिए बड़े कहते हों छोटे कहते हों, जो बात गलत होती है वो गलत होती है। सही है। तो ये मौक़िफ़ बिल्कुल भी नज़रिया ये किताब सुन्नत के खिलाफ है, बिल्कुल खिलाफ है। मैंने आयत भी पढ़ी थी, वमा खलक़तुल जिन्न वल इंसा इल्ला लियअबुदून, मैंने जिन्नों इंसानों को सिर्फ अपनी इबादत के लिए पैदा किया। जी, आज के लिए इतना काफ़ी है। जी ठीक है। जी सर, काफी है। जी जज़ाकल्लाह। अल्लाह ताला आपको बरकतों से नवाजे। अल्फाज माना मैं भेज दूंगा। बारकल्लाहु फीकुम। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम।